अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब चैनल को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा आपको अब चलता है सफ़रुल मुज़फ़्फ़र का महीना, जिस पर 2 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसें आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात, इस्लामी तारीख़ के बारे में। मलिकाए सबा का इस्लाम लाना। मलिकाए सबा बिल्किस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शान व शौकत का हाल सुनकर उनकी खिदमत में हाज़िरी की तैयारी शुरू कर दी। उधर उसके आने की इत्तिला वही के ज़रिए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिल गई। आप अलैहिस्सलाम ने एक वज़ीर के वास्ते से पलक झपकते ही मलिका का तख्ते शाही मंगा लिया और उसकी थोड़ी सी शक्ल व सूरत बदल दी। जब मलिका दरबार में पहुंची तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या तुम्हारा तख्त ऐसा ही है? मलिका ने कहा, गोया ये वही है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक महल तामीर करवाकर उसके शहन में एक बड़ा हाउस बनवाया और पानी से भरकर उसके ऊपर खूबसूरत शीशे का फर्श बिछाया। देखने वालों को ऐसा महसूस हुआ था कि सहन में पानी बह रहा है। उन तमाम तैयारियों के बाद मलिका से महल में दाखिल होने के लिए कहा गया। जब मलिकाए सबा सहन में पहुंची तो पानी देखकर उसमें दाखिल होने के लिए पिंडली से कपड़े समेट लिए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, ये पूरा सहन खूबसूरत शीशे से बनाया गया है, इसलिए कपड़ा समेटने की ज़रूरत नहीं है। मलिका की अकल पर ये सख्त चोट थी। अब उसने हकीकत हाल को समझा कि ये जो कुछ हो रहा है वो सिर्फ़ हमें ये यकीन दिलाने के लिए है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ऐसी बेमिसाल चीज़ें अता करने वाली कोई ना कोई हस्ती ज़रूर है, जिसके कब्ज़े कुदरत में सारी कायनात है। लिहाजा वो अपने कुफ्र और शिरक पर शर्मिंदा हुई और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दस्ते मुबारक पर ईमान ले आई। 2वां क़िस्सा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े के बारे में, एक चमत्कार के बारे में। मुसैलिमा अनसी और मुख्तार के मुतालिक पेशिन गोई का तो आगे होने वाली बात को पहले पहचानने को बोल डालना। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत उस वक्त तक नहीं आ सकती जब तक कि 30 झूठे दज्जाल ना निकलें, जिनमें मुसैलमा अनसी और मुख्तार हैं। मुस्नद अबी आला 6820 के रेफरेंस में से। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो मुसैलिमा और अनसी का ज़ुहूर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी ज़माने ही में हो गया और मुख्तार का ज़ुहूर कुछ ज़माने बाद हुआ। लिहाजा इस हदीस की वजह से लोगों ने उनको झूठा समझा। 3वां क़िस्सा, एक फ़र्ज़ के बारे में। अमानत का वापस करना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ताला तुमको हुक्म देता है कि जिनकी अमानतें हैं उनको लौटा दो। सूरह निसा 50/8 आयत में है। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो अगर किसी ने किसी शख्स के पास कोई चीज़ अमानत के तौर पर रखी हो
تو مطالبے کے وقت اس کا ادا کرنا ضروری ہے۔ 4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں۔ مسافہ اور معانقہ کا سنت طریقہ۔ مسافہ گتو ہاتھ ملاتے سسے بولتی، معانقہ گتو گلے ملتے سسے بولتی۔ اس میں سنت طریقہ کو ساگر کو حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ رضی اللہ عنہم جب آپس میں ملتے تو مصافحہ کرتے، اور جب سفر سے واپس آتے تو معانقہ کرتے۔ طبرانی اوسط 97 کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ حلال کمائی سے مسجد بنانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص عبادت کے لیے حلال مال سے کوئی عمارت یعنی مسجد بنائے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں موتی اور یاقوت کا گھر بنائے گا۔ طبرانی اوسط 5059 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں۔ راہ خدا سے ہٹ کر زندگی گزارنا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو لوگ اپنی خواہشات کی پیروی کر کے اللہ تعالیٰ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں، ان کے لیے دردناک عذاب ہے، اس لیے کہ وہ حساب کے دن کو بھولے ہوئے ہیں۔ سورہ 7 6واں آیت میں ہے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں۔ دنیا کی ظاہری حالت دھوکہ ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ لوگ صرف دنیاوی زندگی کی ظاہری حالت کو جانتے ہیں اور یہ آخرت سے بالکل غافل ہیں، یعنی انسان صرف دنیا کی چیزوں کو جانتا ہے اور اسی کو حاصل کرنے کے فکر میں لگا رہتا ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے بعد دوسری زندگی آنے والی ہے اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے، لہٰذا دنیا میں لگنے کے بجائے آخرت کی تیاری میں مشغول رہنا چاہیے۔ سورہ روم میں 7واں آیت میں ہے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں۔ جہنم کا کنواں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم میں ایک وادی ہے اور اس وادی میں ایک کنواں ہے جس کو حبحب کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے لازم کر لیا ہے کہ وہ اس میں ہر جابر ظالم شخص کو ٹھہرائے گا۔ طبرانی اوسط 3548 ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج۔ آپریشن سے پھوڑے کا علاج۔ حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ میری گردن میں ایک پھوڑا نکل آیا جس کا ذکر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے کھول دو تو پھوڑ دو، چھوڑو مت، ورنہ گوشت کھائے گا اور خون چوسے گا، یعنی اس کا خراب مادہ اگر وقت پر نہ نکالا گیا تو زخم کو اور زیادہ بڑھا کر گوشت اور خون کے بگاڑ کا ذریعہ بنے گا۔ مستدرک حاکم 8250 کے ریفرنس میں سے۔ 10واں قصہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں۔ کتے کے جھوٹے برتن کو اچھی طرح دھوو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کسی کے برتن میں جب کتا منہ ڈال دے تو اسے 7 مرتبہ دھوو اور سب سے پہلے اسے مٹی سے مل کر صاف کر لو۔ صحیح مسلم حدیث 674 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ بسپر 2 سفر المظفر کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل بسپر 3 سفر المظفر کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔